बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने 23 अगस्त को पाकिस्तान के मुख्तलिफ अखबारात में लेक्चरर्स की असामियों के लिए इश्तहार दिया, जिसकी आखिरी तारीख 8 सितंबर 2020 है। इस इश्तहार में तकरीबन 2500 के करीब मुख्तलिफ मर्दो हजरात के लिए मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स में लेक्चरर्स के लिए एप्लीकेशंस मांगी गई हैं। इस सिलसिले में जब मैंने ये अखबार का इश्तहार अपने इस चैनल पे शेयर किया और उसके बाद आपने अपना एप्लीकेशन फॉर्म किस तरह फिल करना है उसकी वीडियो शेयर की, तो मुझसे 20 लोगों ने राब्ता किया कि इस फॉर्म तो हमने फिल कर रहे हैं, हमें काइंडली ये भी बता दें कि जो सब्जेक्ट्स की इक्वलेंस है वो किस तरह होगी। तो उसका मैंने उनको रिप्लाई में बताया कि पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के ऊपर उनका इक्वलेंस क्वालिफिकेशन का पूरा एक नोटिफिकेशन पड़ा हुआ है, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों की आसानी के लिए ये यहाँ पे शेयर करवा रहा हूँ। काइंडली आप इसको गौर से देखिएगा, क्योंकि मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स में इसमें बीएससी ऑनर्स की हुई है या मास्टर का सब्जेक्ट किया हुआ है, तो वो कौन से सब्जेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। यानी समटाइम्स कोई एक जिसके पास डिग्री है लेकिन वो किस लेक्चरर की असामी के लिए अप्लाई करेंगे, उसके हवाले से मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये आपके सामने इश्तहार नज़र आ रहा है। ये पंजाब गवर्नमेंट ने जो पंजाब हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसके डिफरेंट जो मीटिंग्स होती रही हैं उसके हवाले से ये इश्तहार उन्होंने अपनी वेबसाइट पे रखा हुआ है। पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने इस इश्तहार में बताया है कि कौन सा सब्जेक्ट है और उसके लिए रेक्विजिट क्वालिफिकेशन क्या है और इक्वलेंस जो डिग्रीज हैं वो कौन सी होनी चाहिए। अगर आप सबसे पहले देखें तो अरेबिक जो है इसमें सेकंड क्लास मास्टर डिग्री इन अरेबिक है और इसके साथ अशादतुल आलमिया फिल अलूम अरेबियल वल इस्लामिया इसकी डिग्री साथ चाहिए। इसी तरह स्विक्स है, स्विक्स के लिए सेकंड क्लास मास्टर डिग्री होनी चाहिए स्विक्स के अंदर, या पॉलिटिकल साइंस के अंदर भी डिग्री काबिल कबूल है, वो उसके इक्वलेंट होगा। इसी तरह इस्लामियात में अगर किसी ने लेक्चरर की पोस्ट पे अप्लाई करना है तो कौन सी क्वालिफिकेशन के लोग अप्लाई कर सकते हैं। एक तो जिन्होंने इस्लामिक स्टडीज किया हुआ है, इस्लामिक कल्चर एंड रिलीजन पढ़ा हुआ है, और अदर डिग्री जो जैसे मेंशन है, जिस तरह बीए ऑनर्स है, ये भी एक्सेप्टेबल है। इस तरह बायोलॉजी के लेक्चरर की असामी के लिए कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसमें ये ऐसे ज़रूरी नहीं है कि जिसने एमएससी बायोलॉजी किया है या बीएससी ऑनर्स बायोलॉजी किया है वही अप्लाई कर सकते हैं, बल्कि बायोलॉजी की पोस्ट के लिए बॉटनी और जोलॉजी विद बीएससी इन बोथ विल एक्सेप्टेबल हैं। माइक्रोबायोलॉजी एंड मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स के लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने मेरीन बायोलॉजी में, फ्रेश वाटर बायोलॉजी एंड फिशरीज में, जेनेटिक्स में एमएससी बायोलॉजी है, प्लांट साइंसेज में है या एनिमल साइंसेज में है, सिंपल एमएससी बॉटनी है, बीएस बॉटनी है, यानी ये 4 इयर्स डिग्री है, एमएससी जोलॉजी, बीएस जोलॉजी, बीएससी ऑनर्स बायोटेक्नोलॉजी, बीएससी बायोकेमिस्ट्री, एमएससी बायोकेमिस्ट्री, बीएस इन एनवायरमेंटल साइंसेज, बीएससी बायो इन्फॉर्मेटिक्स, बीएस इन बायो साइंसेज, एमएससी बायो साइंसेज। ये कितने सब्जेक्ट्स हैं, ये सब लोग बायोलॉजी लेक्चर की पोस्ट पे अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह बॉटनी के लिए जिसने अगर अप्लाई करना है तो उनको कौन कौन सी डिग्रीज बेसिक चाहिए, वो मास्टर डिग्री इन बॉटनी में तो होनी चाहिए, सेकंड क्लास तो मिनिमम रिक्वायरमेंट है लेक्चरशिप के लिए। एंटोमोलॉजी की डिग्री अगर हो, प्लांट ब्रीडिंग एंड जेनेटिक्स की है, माइकोलॉजी एंड प्लांट पैथोलॉजी की है, एमएससी बायोलॉजी प्लांट साइंसेज में ये लोग बॉटनी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह जोलॉजी के लिए कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, जिनकी डिग्री यानी ये 4 इयर्स डिग्री हो या एमएससी की वो इसके इक्वलेंट होगी। इसमें एंटोमोलॉजी, प्लांट ब्रीडिंग एंड जेनेटिक्स, माइकोलॉजी एंड प्लांट पैथोलॉजी, एमएससी बायोलॉजी, एनिमल साइंसेज, ये लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह केमिस्ट्री के लिए अप्लाइड केमिस्ट्री, बायोकेमिस्ट्री और एमएससी इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री के लोग ये इसके
یہ ایک تو نارمل کیمسٹری کی ڈگری ہوگی، اس کے ساتھ یہ والی ڈگریز والے لوگ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ کمپیوٹر سائنسز میں اپلائی کرنے کے لیے ایم ایس سی لاجک اینڈ کمپیوٹر سائنس، ایم سی ایس، ایم آئی ٹی، ایم ایس سی ٹیلی کام، ایم آئی ایس، ایم ایس سی سافٹ ویئر انجینئرنگ، بی ایس سی آنرز ان کمپیوٹر سائنس، بی ایس سی ان سافٹ ویئر انجینئرنگ، بی ایس سی ان انفارمیشن سسٹمز اینڈ بیچلر آف انجینئرنگ ان سافٹ ویئر انجینئرنگ، یہ لوگ کمپیوٹر سائنس کی پوسٹ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح اکنامکس کے لیے اگر آپ دیکھیں کیا ریکوائرمنٹس ہیں، ایم ایس سی اکنامکس ہے، بزنس اکنامکس ہے، ایم ایس سی اکنامکس اینڈ فائنانس ہے، بی ایس سی آنرز ایگریکلچر اینڈ ریسورس اکنامکس ہے۔ اس طرح یہ یاد رکھیں، جس طرح بزنس اکنامکس ہے، اگر کوئی یونیورسٹی نے ڈگری ایشو کی ہوئی ہے بی ایس سی آنرز بزنس اکنامکس یعنی 16 ایئرز ایجوکیشن ہے، تو وہ بھی ایلیجیبل ہوں گے۔ اس طرح جس نے سمپل ایم ایس سی بزنس اکنامکس کی ہے وہ بھی ایلیجیبل ہوں گے۔ اس طرح ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس میں اگر آپ ایجوکیشن کے لیے آئیں تو ماسٹر آف ایجوکیشن، ایم بی ای، ایم ٹی ای، ایم اے جو لنگوسٹکس کا ہے کورس، ایم اے ای سی ہے، ایم ایس ایڈ ہے، ایم اے ایجوکیشنل اسیسمنٹ اینڈ ریسرچ ہے، ایم اے سیکنڈری ایجوکیشن ہے، بی ایڈ ایلیمنٹری ہے، یہ سب لوگ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح کامرس کے لیے لیکچرر کی جو پوسٹ ہیں ان کے لیے ایم کام، ایم اے فائنانس، ایم اے اکاؤنٹنگ اینڈ فائنانس، ایم ایس بینکنگ اینڈ فائنانس، ایم بی اے مارکیٹنگ، ایم بی اے فائنانس، ایم ایس سی انویسٹمنٹ اینڈ فائنانس، بی ایس سی آنرز بزنس اکاؤنٹنگ اینڈ فائنانس، بی بی اے آنرز ایم ایس سی فائنانس، ایم بی اے بینکنگ اینڈ فائنانس، بی ایس سی آنرز اکاؤنٹنگ اینڈ فائنانس، یہ سارے لوگ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح جیالوجی کے لیے جنہوں نے ایم ایس سی انوائرمنٹل سائنس کیا ہے یا سمپل ڈگری جیالوجی کے اندر ہے، اس کے علاوہ ایم ایس سی ارتھ سائنسز، ایم ایس سی سسمالوجی، یہ لوگ بھی جیالوجی کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ ہوم اکنامکس کے لیے ایک تو ایم اے ہوم اکنامکس ہونا چاہیے، اور ساتھ اگر کسی یونیورسٹی سے کسی نے ایم ایس سی ہوم اکنامکس کیا ہوا ہے وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ لیکچرر کی جو اسامیاں جرنلزم میس کمیونیکیشن کے لیے ہیں، اس میں ڈگری جو ہے ایم اے ڈیولپمنٹ جرنلزم کی ہو، ایم اے میس کمیونیکیشن، ایم ایس سی کمیونیکیشن اسٹڈیز، ایم ایس سی میس کمیونیکیشن اینڈ میڈیا اسٹڈیز بھی چلیں گے۔ پاکستان اسٹڈیز کے لیے اگر آپ نے ایم اے ہسٹری کیا ہوا ہے یا ڈگری پاک اسٹڈیز میں ہے، پولیٹیکل سائنس میں ہے، ایم اے انٹرنیشنل ریلیجنز میں ہے، یہ لوگ بھی پاکستان اسٹڈی کے لیے لیکچرشپ پہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ پولیٹیکل سائنس میں اپلائی کرنے کے لیے ایم ایس سی پولیٹیکل اسٹڈیز ہونا چاہیے، ایم اے انٹرنیشنل ریلیشنز ہے، ایم اے ڈپلومیسی اینڈ اسٹریٹجک اسٹڈیز ہے، ماسٹر ان پولیٹکس اینڈ انٹرنیشنل ریلیشنز ہے، ماسٹر ان ڈیفینس اینڈ ڈپلومیٹک اسٹڈیز ہیں۔ اور یہ ڈگریز بھی جو ایڈیشنل ہوں گی پولیٹیکل سائنس کی ڈگری سے، یہ بھی آپ کی لیکچر کے اسامی کے لیے آپ لوگ ایکولنٹ ہوں گے اور وہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ سائیکالوجی کے لیے ڈگری ان سائیکالوجی ہو یا ایم ایس سی اپلائیڈ سائیکالوجی، بیہیویئرل سائنس میں ایک سبجیکٹس میں ایم ایس سی کی ہو، بی ایس آنرز کلینکل سائیکالوجی بھی کیا ہو، وہ بھی سائیکالوجی کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح فزکس کے لیے ڈگری ان فزکس میں ہو اور ایم ایس سی کمپیوٹیشنل فزکس ہو، یہ لوگ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ فزیکل ایجوکیشن کے لیے ڈگری ان فزیکل ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے اس کے علاوہ ایم اے ہیلتھ اینڈ فزیکل ایجوکیشن کیا ہے، ایم ایس سی فزیکل ایجوکیشن ہے، ایم ایس سی اسپورٹس سائنسز ہے، وہ بھی فزیکل ایجوکیشن کے لیے ایلیجیبل ہیں۔ ایکولنس میں سوشل ورک اگر آپ نے ڈگری سوشل ورک کے ساتھ ساتھ اگر ایم اے ویمن اسٹڈیز میں کیا ہوا ہے، ایم اے جینڈر اسٹڈیز ہے، ایم اے پاپولیشن اسٹڈیز ہے اور ایم اے رورل سوشیالوجی ہے، یہ لوگ بھی سوشل ورک کی لیکچرر کی اسامی پہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور سوشیالوجی کے لیے جو لیکچرز کی اسامیاں ہیں، اس کے لیے ڈگری سوشیالوجی میں ہو، رورل سوشیالوجی، ایم ایس سی اینتھروپالوجی، ایم اے سوشیالوجی اینڈ اینتھروپالوجی، ایم اے ویمن اسٹڈیز، ایم اے جینڈر اسٹڈیز، ایم اے پاپولیشن اسٹڈیز، یہ لوگ سوشیالوجی کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اسٹیٹسٹکس کے لیے سیکنڈ کلاس ماسٹر ڈگری ان اسٹیٹسٹکس چاہیے، ایم ایس سی آپریشن ریسرچ اگر ہو تو وہ بھی اسٹیٹسٹک کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اردو لیکچرشپ کے لیے آپ کو ڈگری ان اردو ہو، ایم اے اقبالیات یا اقبال اسٹڈیز میں بھی یہ لوگ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ انگلش کے لیے اپلائیڈ لنگوسٹکس یا بی آنرز ان انگلش لٹریچر ہو تو وہ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ بیسک جو ڈگریز ہیں، یہ
PPSC की वेबसाइट पे ये नोटिफिकेशन पड़ा हुआ है, उसमें एक्सप्लेनेशन दी हुई है। या आप लोग इसके मुताबिक आप एक डिग्रीज के अलावा ज्यादा डिग्रीज में भी अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो आप लोग कर सकते हैं। कहीं ऐसा ना हो कि सिर्फ एक डिग्री में आप अप्लाई करें, बाद में आपको पता चले कि नहीं आप तो फलां दूसरी में भी अप्लाई कर सकते थे। तो इसके मुताबिक आप अगर करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपको किसी न किसी प्रोग्राम के साथ आपकी सिलेक्शन भी हो सकती है। और मैं आपके लिए दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला आपको इस लेक्चर की असामी हासिल करने में, लेक्चरशिप हासिल करने में कामयाब व कामरान करे। बहुत बहुत शुक्रिया।